खुदावंद यीशु मसीह के इलाही ला तब्दील ला रेब और पुरफजल नाम में आपकी और आपके घराने की सलामती हो। मैं इंजील का कर्जदार पादरी फैसल जान खोखर एक बार फिर खुदा के इलाही कलाम के साथ हाजिर हूँ, ताकि मसीह के बदन की जो कलीसिया है रूहानी नशो नुमा हो। इससे पहले कि खुदा का कलाम जो हमारी रूहों की रूहानी ग़ज़ा है नोश करें, आए खुदा बाप के हुजूर झुकें और पाक रूह की मदद और रहनुमाई के लिए दुआ मांगें। आसमानी बाप, मैं तेरा शुक्र करता हूँ तेरे कलाम के लिए जो हमारे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी है। लश्करों के रब, आज के पैगाम के वसीला से हर एक ख़ानदान को खुदा हिकमत और दनाई देना, ताकि वो अपनी अपनी रूहानी जंग को लड़ने के लिए खुदावन तेरे कलाम में से इस पैगाम के वसीला से फ़हम अदराक हासिल करें, ताकि इस दम तोड़ती हुई दुनिया में अपने बच्चों को मसीह की खुशखबरी के पैगाम के वसीला से ट्रेन कर सकें, तरबियत दे सकें, ताकि वो इस ज़मीन पर उस मेरास की तरह खुदा मल्टीप्लाई हों, फलावर हों, कसरत की ज़िंदगी बसर करें, जिसके लिए तूने औलाद नेमत के तौर पर दी है। ये सब कुछ मांगता हूँ खुदावंद यीशु मसीह के इलाही नाम में, आमीन। जैसा कि हम खुदा के कलाम में से रूहानी तरजीहात के बारे में सीख रहे हैं, इसलिए हमने खुदा के कलाम में से देखा था कि खुदा परस्त ख़ानदान। इसलिए मैं चाहूँगा कि ब्रीफली यानी कि मुख्तसर तौर पर बताऊं कि खुदा परस्त ख़ानदान में कौन सी लियाकतें और कौन सी क्वालिटीज़ पाई जानी चाहिए। हर ख़ानदान को खुदा से अपने सारे दिल, अपनी सारी जान से मोहब्बत करने की ज़रूरत है, और ये फ़ैसला है हर रोज़ का। उसके बाद दुआ गो खामद और बीवी होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ज़िंदगी की नेमतों के वारिस होने के लिए बुलाए गए हैं, जो कि फ़ैसला है हर रोज़ का। और फिर तीसरी बात जिस पर आज हम गौर करेंगे, खुदा खौफ और फर्मा बरदार बच्चे, जिसमें हर खामद बीवी को माँ बाप होते हुए अपनी जिम्मेदारियों को निभाने की ज़रूरत है। और चौथी बात, ख़ानदानी तौर पर ज़िंदा खुदा की इबादत करना। खुदा का कलाम भरा पड़ा है बहुत सी खूबसूरत मिसालों के लिए कि हम सीख सकें कि उन्होंने कैसे ज़िंदा खुदा की इबादत और परस्तिश की। उसके बाद पड़ोसी के साथ रफ़ाकत और मोहब्बत। ये बहुत मुश्किल बात है कि इस नफ़रत से भरी हुई दुनिया में, ख़ासकर उन पड़ोसियों से जो खुदा के कलाम की, यीशु मसीह के नाम की कोई इज़्ज़त और कदर व कीमत नहीं रखते, उनके साथ मोहब्बत की जाए। इसलिए खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि हमें क्या करना है। और इसके बाद घर में बाइबल मुक़द्दस का मुतालिया करना। हर ख़ानदान को ज़रूरत है कि वो खुदा के कलाम को, जो हमारे लिए इस दुनिया में इलाही नक्शा है, उससे रहनुमाई हासिल करे, ताकि अपनी ज़िंदगी को गुज़र बसर किया जाए। और इसके बाद यीशु मसीह की गवाही देना। और गवाही क्या है कि उसने आपके लिए क्या किया है इस ज़मीन पर, ताकि सुनने वाले आपको यीशु मसीह की 5वीं अंजील चलते फिरते देखकर, सुनकर, पढ़कर यीशु मसीह की पहचान तक पहुँचें। और इसके बाद नेकी और भलाई करने में सरगर्म रहने की ज़रूरत है। ये ईमानदारों के लिए बहुत ज़बरदस्त सच और हक है, जिसमें ज़िंदगी गुजारना लाजमी है। और आखिर में इसके बाद कहूँगा, कलीसियाई ज़िम्मेदारियाँ। हर ख़ानदान की ज़िम्मेदारियाँ हैं, और कलीसियाई ज़िम्मेदारियों को समझने की ज़रूरत है। और बाद में पासबानी, कलीसियाई हदिया दायकी शुक्रगुजारी। ये ईमानदार के दिल से वो बहने वाली खुदा की मोहब्बत है, जो इन अमलों में नज़र आनी चाहिए। और इसके बाद समाजी और रूहानी ज़िम्मेदारियाँ, मुआशरे में, अपने मोहल्ले में, अपने गांव में, अपने शहर में, अपने काम काज के उस मुकाम पर अपनी रूहानी पुख्तगी का इजहार बज़रिया यीशु मसीह में वो हिकमत दनाई जो आपको हासिल है, उससे ज़ाहिर करना ज़रूरी है। और फिर माँ बाप और बुज़ुर्गों की ताबेदारी।
इसके साथ खुदा का वादा है कि अपने माँ बाप की इज्जत करें ताकि उम्र की दराजी पाएं। और आखिर में कलीसिया निज़ाम की ताबेदारी बहुत ज़रूरी है, और इसके लिए मैं आपको कुछ हवाला जात दूंगा। आप इन हवाला जात का मुतालिया करें ताकि आप खुदा परस्त ख़ानदान में जो बातें, जो मिसालें और जो हम वाक़यात पढ़ सकते हैं बाइबल मुक़द्दस में, उनको पढ़कर और ज़्यादा रूहानी अदराक और फ़हम हासिल कर सके। दूसरे लफ्ज़ों में, हिकमत और दनाई को पाकर खुदावंद यीशु मसीह की उस ज़िंदगी को जिसके लिए उसने कहा कि मैं इसलिए आया कि तुम ज़िंदगी पाओ और कसरत से पाओ। आए देखें, खुदा खौफ और फर्मा बरदार बच्चे। जब हम इस जुमले को, इस बयान को पढ़ते हैं तो खुदा खौफ और फर्मा बरदार बच्चे किस तरह पैदा होंगे, किस तरह वो होंगे? क्योंकि फर्मा बरदारी सीखी जाती है। हम फर्मा बरदारी अपने नेचर में, अपनी इस फितरत में नहीं रखते, इसलिए खुदा के खौफ को और फर्मा बरदारी को सीखने की ज़रूरत है, और सीखने के लिए किसी को सिखाने की ज़रूरत है। इसलिए खुदा का कलाम क्या कहता है? ए फर्जंदो, हर बात में अपने माँ बाप के फर्मा बरदार रहो, क्योंकि ये खुदावन में पसंदीदा है। और माँ बाप को क्या कहा गया है? ए औलाद वालों। औलाद वालों से मुराद यानी कि अगर आपकी बेटी है, बेटा है, अपने फर्जंदों को दिक ना करो, मजाक ना उड़ाओ, उनकी दिल आजारी ना करो ताकि वो बेदिल हो ना जाएं और खुदा के कलाम से महरूम हो जाएं। और कुलसियों 3:20 और 21 में ये बयान हमें मिलता है। और उसके बाद मत्ती की इंजील 18 बाब उसकी 10 में खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, खबरदार, बी अवेयर ऑफ, यानी कि ये वार्निंग है इन छोटों में से जिसमें बेटे बेटियां हैं। और ये हुक्म हर पासबान के लिए, एल्डर के लिए, डीकन के लिए, मुबशर के लिए, माँ बाप के लिए और हर रिश्तेदार के लिए है। इन छोटों में से किसी को नाचीज ना जानना। आज दुनिया में बहुत से लोग हैं जो बच्चों को नाचीज जानते हैं। कोई दुआ कर रहा है कि मुझे बेटा मिले, और जब बेटा नहीं मिलता तो लड़की पैदा हो जाती है, तो उनको नाचीज जानते हैं। खुदा का कलाम कहता है, खबरदार, होशियार रहो। ये वार्निंग है, क्योंकि अगर कोई किसी बेटी या बेटे को नाचीज जानेगा तो खुदावंद यीशु मसीह कहता है, मैं तुमसे कहता हूं कि आसमान पर उनके फरिश्ते मेरे बाप आसमानी का मुंह हर वक्त देखते रहते हैं। खुदा खौफ और फर्मा बरदार बच्चों के लिए माँ बाप की जो जिम्मेदारी है उसे सीखने की जरूरत है। इसलिए आए मेरे साथ निकालें पुराने अहदनामा में से ज़बूर 127, हम उसकी 4 और 5 आयत पर गौर करेंगे। और लिखा है, देखो, औलाद खुदा की तरफ से मेरास है और पेट का फल उसी की तरफ से अजर है। और आगे लिखा है, जवानी के फर्जंद ऐसे हैं जैसे जबरदस्त के हाथ में तीर। खुश नसीब है वो आदमी, वो खानदान जिसका तरकश उनसे भरा हुआ है, यानी कि वो फैमिली जिनमें बच्चे पाए जाते हैं। जब वो अपने दुश्मन से फाटक पर बातें करेगा तो शर्मिंदा नहीं होगा, शर्मिंदा ना होगा। खुदावंद खुदा का ये कलाम बड़ा अहम है। इसलिए क्या आप अपने आप को समझते हैं कि जो मेरास आपको खुदा ने दी है उसकी किस तरह देखभाल कर रहे हैं? अगर नहीं तो मैं आपको बताना चाहता हूं इस सवाल को करते हुए, क्या आप रूहानी जंग लड़ने के लिए तैयार हैं? अगर आपका जवाब हाँ है तो इससे मुराद है कि आपको सीखने की ज़रूरत है। अगर आप कहते हैं कि जी हाँ मैं तैयार हूँ, तो आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि अपनी रूहानी जंग को लड़ने की ज़रूरत है। और आए देखें खुदा का कलाम रूहानी जंग से हमें क्या सिखाना चाहता है। जब हम खरूज उसका 15 बाब उसकी 3 आयत को देखते हैं तो खुदावंद साहिबे जंग है। खुदावंद खुदा वो हिकमत अमली रखता है जिसने हमें सिखाना है, क्योंकि वो बड़ा ही माहर साहिबे जंग है।
اس لیے یہوہ اس کا نام ہے۔ اگر ہم نے روحانی جنگ کے بارے میں سیکھنا ہے، اگر ہم نے حقیقی محبت کے بارے میں سیکھنا ہے، اگر ہمیں حقیقی طرفداری نہیں بلکہ وفاداری کو جاننا ہے، تو خداوند یہوہ صاحبیات کیا ہے؟ صاحب جنگ ہے۔ اسی لیے خدا کا بندہ داؤد کہتا ہے زبور 18 اس کی 34 میں، وہ میرے ہاتھوں کو جنگ کرنا سکھاتا ہے۔ داؤد آج بھی یہودیت میں ان ایمانداروں میں گنا جاتا ہے جس نے بہت سی جنگیں لڑیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب اس کے لیے گیت گایا گیا تو کہا گیا تھا کہ سول نے مارا 1000 کو اور داؤد نے مارا 10,000 کو۔ اس کے لیے یہ بات مشہور ہو گئی کیونکہ وہ خدا کے حضور دعا کرتا ہے، میرے ہاتھوں کو جنگ کرنا سکھا، یہاں تک کہ میرے بازو پیتل کی کمان کو جھکا دیتے ہیں۔ اور اس نے یہوہ پاک خدا سے روحانی جنگ لڑنا سیکھا ہے۔ آج ہم بھی اسی پاک خدا سے اس کے کلام کے وسیلہ سے سیکھیں گے، کیونکہ زبور 24 اس کی 8 میں لکھا ہے، یہ جلال کا بادشاہ کون ہے؟ خداوند جو قوی اور قادر ہے، خداوند جو جنگ میں زوراور ہے، وہ ہمیں جنگ لڑنا سکھاتا ہے۔ وہ ہمیں اس زمین پر تربیت اور نصیحت کے لیے اپنا کلام عطا کر چکا ہے تاکہ ہم اپنی روحانی جنگ کو لڑیں۔ اس لیے زبور 127 اس کی 4 میں یہ بیان بہت ہی پاورفل ہے۔ جوانی کے فرزند ایسے ہیں جیسے زبردست کے ہاتھ میں تیر۔ اس تصویر کو دیکھیں اور کچھ لمحوں کے لیے ذرا سوچیں۔ یہ بندہ جو تیر کمان میں تیر ڈالے ہوئے کھڑا ہے، نشانہ لگا رہا ہے، اس تیر کو بنانے کے لیے بہت محنت کی ضرورت تھی۔ اور جب تیر تراش تیر بناتا ہے تو اس کے لیے خاص لکڑی کا چناؤ کیا جاتا ہے، اس کو چھیلا جاتا ہے، اس کے بعد اسے وقت کے لیے کچھ عرصہ کے لیے اسے تیار کرنے کے لیے پانی میں یا پھر مختلف تیلوں میں رکھا جاتا ہے اور اس کا وزن کیا جاتا ہے، اس کی موٹائی، اس کی لمبائی، اس کی چوڑائی کو دیکھا جاتا ہے، اور جب وہ تیر تیار ہو جاتا ہے تو جس نے اسے تیار کیا ہے وہ اس نشانے پر جہاں پر ٹھانا گیا ہے لگایا جاتا ہے۔ خدا کا کلام کہتا ہے جوانی کے فرزند ایسے ہیں جیسے زبردست کے ہاتھ میں تیر۔ آج ہم اس آیت کو اور گہرے طور پر سیکھیں گے۔ اس میں جو مکاشفہ دیا گیا ہے ماں باپ کے لیے، اور اس آیت میں جو زبردست کے ہاتھ میں تیر ہے وہ کون ہے؟ آئیں دیکھیں خدا کا کلام ہمیں کیا سکھاتا ہے۔ جب زبردست کا مطلب دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے سپاہی، مجاہد، جنگجو یا نابرد ازماں۔ نابرد ازماں اسے کہتے ہیں، یہ اردو کا بڑا لفظ ہے لیکن اس کا مطلب ہے تجربہ کار سورما، جو اپنے ہتھیاروں کو استعمال کرنا جانتا ہے، جو جنگ کے میدان میں اپنے ساتھیوں کو ہلاک نہیں ہونے دیتا، جو جنگ کے میدان میں پہلی صف پر کھڑا ہو کر اپنے دشمن کا مقابلہ کرتا ہے۔ اور زبور کیا کہتا ہے؟ اپنے بچوں کو ایسے تیار کرنے کی ضرورت ہے کہ جب تم اپنے دشمن کے ساتھ پھاٹک پر کھڑے ہو تو تمہیں کسی کا سامنا کرتے ہوئے شرمندگی نہ ہو۔ اس لیے زبور 127 اس کی 4 میں کیا لکھا ہے؟ جوانی کے فرزند ایسے ہیں جیسے زبردست کے ہاتھ میں تیر۔ As arrows are in the hand of a mighty man. زبردست کا جو ترجمہ کیا گیا ہے mighty man, so are the children of youth. آپ کے بچے آپ کے ہاتھوں میں ان تیروں کی مانند ہے، اور اس لیے غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ اپنی روحانی جنگ کو سمجھیں۔ اور روحانی جنگ کیا ہے؟ اپنے بچوں کی تربیت اور نصیحت کرنا۔ اس لیے خدا کا کلام کہتا ہے دیکھو اولاد خدا کی طرف سے میراث ہے۔ یہ وہ میراث ہے جس کے لیے بہت دفعہ بہت سے لوگ دعائیں کرتے ہیں، منتیں مانتے ہیں، گرجا گھروں میں بہت سی قربانیوں کو کرنے کے لیے خدا کے حضور التجائیں کرتے ہیں۔ یہ آپ کی میراث ہے۔ سوال یہ ہے کہ آپ اپنی میراث کی دیکھ بھال کس طرح کر رہے ہیں، کس طرح کی ہیں اور کس طرح کریں گے۔ اور پیٹ کا پھل اسی کی طرف سے اجر ہے۔ میراث تحفے میں ملتی ہے، اجر کمانا پڑتا ہے۔ جیسے آپ کو یاد ہوگا یسوع مسیح نے جب اشرفیوں کی
مثال دی تو اس میں جس کو اشرفی دی گئی وہ کیا تھی؟ میراث کے طور پر، تحفے کے طور پر اس کو دی گئی تاکہ اس سے وہ پیداوار کر سکے، اور اس نے پیداوار نہیں کی۔ اس لیے کیا آپ اپنے بچوں کی تربیت اور نصیحت اس طرح کر رہے ہیں کہ وہ فریب نہ کھائیں؟ کیونکہ بری صحبتیں اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہے۔ آج ہر مسیحی خاندان پر یہ فرض ہے کہ وہ اپنے بیٹے بیٹیوں کی کیا کرے؟ اس طرح تربیت اور نصیحت کریں کہ اس سماج میں رہتے ہوئے، اس دور میں رہتے ہوئے اگر ان کو کوئی ایمان تبدیل کرنے کے لیے کہیں تو وہ اس بات سے واقف ہو کہ ان کی نجات کا لنگر کون ہے، ان کے لیے قربان کون ہوا ہے اور کیوں ہوا ہے۔ اس لیے خدا کا کلام کہتا ہے فریب نہ کھاؤ۔ بچوں کو صرف کپڑے، جوتے یا تعلیم دلانا ہی ایماندار خاندان کا فرض نہیں ہے۔ یہودی ایمانداروں کی طرح جو مائیں کیا کرتی تھی؟ ان کو خدا کا کلام سکھاتی تھی۔ ہمیں بھی اپنی اپنی زندگی میں دیکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ کے بچے کی اچھی عادت کسی کی بری صحبت کو زندگی کی راہ کی طرف لے کر جا سکتی ہے، اور اگر بچہ ٹرین نہیں کیا گیا تو کیا ہوگا؟ وہ گمراہ ہو جائے گا، وہ فریب کھائے گا۔ اس لیے زبردست کے ہاتھ میں تیر، آپ وہ زبردست ہیں، آپ وہ مائٹی مین اور وومین آف گاڈ ہیں۔ اس لیے اپنے تیروں کو اس طرح تراشیں کہ جب آپ نشانہ لگائیں تو آپ کو شرمندگی نہ ہو۔ اس بندے کو دیکھے کہ کس طرح وہ اپنے تیر کو نشانہ لگانے کے لیے کھڑا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے اس کے لیے محنت کی ہے۔ اور اسی لیے مثال 22ویں باب میں ہمیں حکم ہے، لڑکے کی اس راہ میں تربیت کر جس پر اسے جانا ہے۔ تربیت کو جب لفظ دیکھتے ہیں، اسے ٹرین کرنا، اسے سکھانا، بیٹھنا، چلنا، بولنا، سمجھنا، فہم رکھنا، امتیاز کرنا، خدا کے کلام کے مطابق خوف اور وفاداری میں زندگی بسر کرنا۔ اور آگے کیا لکھا ہے؟ وہ بوڑھا ہو کر بھی اس سے نہیں مڑے گا۔ جب تیر کمان میں تیر ڈالا جاتا ہے تو اس سے پہلے اس پر بڑی محنت کی جاتی ہے۔ اکثر جب میں شکار کے لیے جاتا ہوں تو جب تیر کمان میں تیر ڈالنے سے پہلے اپنے شکار کا کیا کیا جائے جی؟ دل نکالا جائے تو ضرورت ہے کہ اس کے لیے ٹریننگ کی جائے۔ یہاں پر یہ تصویر اسی بات کی طرف اشارہ ہے، یہ آیت اسی بات کی طرف کیا ہے جی؟ الہی پیغام ہے کہ ہر ماں باپ کو اپنی روحانی جنگ جو کہ بیٹوں اور بیٹیوں کو جو میراث کے طور پر خدا نے دیا ہے، ان کو اس طرح سکھائیں، اس طرح تیار کریں کہ وہ بوڑھے بھی ہو جائیں تب بھی خدا کی راہ سے نہ پھریں۔ اس لیے بیٹیوں کی تربیت کرنا ماں باپ کے لیے یہوہ خدا کے الہی احکام ہے۔ جب ہم کلام خدا میں پڑھتے ہیں تو زبور 127 اس کی 3 نے لکھا ہے، دیکھو بیہولڈ، یعنی کہ غور سے دیکھو، اولاد خدا کی طرف سے میراث ہے۔ آپ کے بیٹے بیٹیاں آپ کی میراث ہے، اس میں آپ کیا بو رہے ہیں؟ جیسا کہ ہم نے کچھ زمین ٹھیکے پر لی ہوئی ہے جس میں اپنے جانوروں کے لیے خوراک کو بویا جاتا ہے، اور خوراک میں جو چیزیں ہم بوتے ہیں وہ اس لیے بوتے ہیں کہ صحت مند خوراک اپنے جانوروں کو دیں تاکہ جانور صحت مند ہو اور ان سے دودھ بھی اچھا ملے۔ آپ اپنی میراث یعنی کہ بیٹے بیٹیوں میں کیا بو رہے ہیں؟ کیونکہ پیٹ کا پھل آپ کو خدا کی طرف سے اجر ملا ہے۔ اور خدا کا کلام کیا کہتا ہے؟ ان باتوں کا حکم آج میں تجھے دیتا ہوں، تیرے دل پر نشیں یا نقش ہو جائیں۔ وہ حکم کیا ہے؟ اور تو ان کو اپنی اولاد کے ذہن نشیں کرنا، اور گھر بیٹھتے اور راہ چلتے اور لیٹتے اور اٹھتے وقت ان کا ذکر کیا کرنا۔ کیا آپ خدا کے کلام، خدا کی محبت، یسوع مسیح کی قربانی، اس کی معافی، اس کا رحم، اس کا زمین پر خدا کا انسان بن کر چرنی میں آنا، صلیب پر مصلوب ہونا، تیسرے دن مردوں میں سے قبر میں سے جی اٹھنا، اور اس جیسا کوئی اور نہیں ہے جس نے کہا میں تم سے دستبردار نہیں ہوں گا؟ کیا لکھا ہے؟ اور تو نشان کے طور پر ان کو اپنے ہاتھوں پر باندھنا، اور وہ تیری پیشانی پر ٹیکے کی مانند
लानत हो। और आगे क्या लिखा है, और तू उनको अपने घर की चौखटों और अपने फाटकों पर लिखना। आज आपके घर में जो तस्वीर किसी अदाकार की या किसी और बंदे या बंदी की लगी है, वो नुमाइंदगी करती है कि वो किसकी कॉपी करेंगे। खुदा के कलाम के मुताबिक जब मैं इसराइल में था तो वहाँ पर यहूदी बच्चों के माथों पर आज भी खुदा का कलाम वो बांधते हैं, उनके डोलों पर बांधते हैं। जब मेरी मुलाकात यहूदी जो आर्मी है उससे हुई तो उनके माथे पर भी और उनके हाथों पर भी खुदा का कलाम बांधा हुआ था, ताकि कोई बुरी सोच उनके जहन में दाखिल ना हो, ताकि उनके हाथ बेइंसाफी के लिए ना उठे। आप अपने घर में बैठते, राह चलते, लेटते, उठते वक्त किसका जिक्र कर रहे हैं? क्योंकि ये खुदा की तरफ से हुक्म है। इसलिए आपसे सवाल करूंगा, आज खुदा की तरफ से इस मेराज जो कि आपकी बेटी हो या बेटा हो, आप किस तरह देखभाल कर रहे हैं? क्योंकि खुदा का कलाम पहला करंथियों 15 उसकी 33 और 34वीं आयत में लिखा है, फरेब ना खाओ, फरेब में ना रहें। बुरी सोबतें अच्छी आदतों को बिगाड़ देती है। रास्तबाज होने के लिए होश में आओ और गुनाह ना करो, क्योंकि बाज खुदा से ना वाकिफ है। जब आप खबरें सुनते हैं कि किसी ने अपने ईमान को तब्दील कर लिया, क्यों? उसकी वजह क्या है? उसने खुदा के खौफ, खुदा की मोहब्बत को शख्सी तौर पर नहीं जाना। इसीलिए खुदा का बंदा पालूस रसूल करंथस की कलीसिया में उन तमाम माहौल में जो बुत परस्ती और हर तरह की जिस्म फरोशी से भरा हुआ था, नाकामी से, बदनामी से, लड़ाई झगड़ों से, हर तरह के वो बुरे काम उस इलाके में पाए जाते थे, उनको कहता है, खबरदार, फरेब ना खाओ, मैं तुम्हें शर्म दिलाने को ये कहता हूं। इसलिए रूहानी बीज बोएंगे तो रूहानी फसल काटेंगे, जिस्मानी बीज बोएंगे तो जिस्मानी फसल काटेंगे। दूसरा तिमोथियुस उसका 3 उसकी 13 और 14 को जब पढ़ते हैं तो यहां पर खुदा का कलाम हमें क्या बयान करता है, मगर तू उन बातों पर जो तूने सीखी थी, तिमोथियुस को खुदावंद का बंदा पौलुस कह रहा है, और जिनका यकीन तुझे दिलाया गया था, ये जानकर कायम रह कि तू ने उन्हें किन लोगों से सीखा था, और तू बचपन से उन पाक नविश्तों से वाकिफ हैं जो तुझे मसीह यस्सु पर ईमान लाने से निजात हासिल करने के लिए दनाई बख्श सकते हैं, दनाई दे सकते हैं। आपसे सवाल है, आप अपनी मिरास की देखभाल किस तरह कर रहे हैं? क्योंकि तिमोथियुस की ज़िंदगी को जब देखते हैं, उसकी माँ यहूदी ईमानदार थी, उसका बाप यूनानी था, और उसकी जो नानी को जब देखते हैं वो बहुत ही वफादार और मशहूर औरत थी जो खुदा के कलाम के मुताबिक ज़िंदगी बसर करती थी। इसलिए जिस्मानी मेहनत का बदला जिस्मानी है, रूहानी मेहनत का बदला क्या है? रूहानी है। जिस्मानी मेहनत का बदला क्या होगा? जिस्मानी होगा। रूहानी मेहनत का बदला रूहानी होगा। इसीलिए खुदा का कलाम कहता है, जिस खुदा की इबादत मैं साफ दिल से बाप दादा के तौर पर करता हूं, उसका शुक्र है कि अपनी दुआ में बिला नागा तुझे याद करता हूं और तेरे आंसुओं को याद करके दिन रात तेरी मुलाकात का मुश्ताक रहता हूं, ताकि खुशी से भर जाऊं। और पौलुस रसूल बयान करता है, दूसरा तिमोथियुस उसकी पहले बाब की 3 आयत से 7वीं आयत में वो कहता है, और मुझे वो तेरा बेरिया ईमान याद दिलाया गया जो पहले तेरी नानी लोइस और तेरी माँ यूनिके रखती थी, और मुझे यकीन है कि जो बातें तूने सीखी हैं और जो नेमत तुझे हासिल है उससे तू गाफिल नहीं होगा, क्योंकि खुदा ने, वो कहता है, हमें दाशत की रूह नहीं बल्कि कुदरत और मोहब्बत और तरबियत की रूह दी है। इसलिए हर रूहानी ख़ानदान को याद दिलाना चाहता हूँ कि जवानी के फर्जंद ऐसे हैं जैसे ज़बरदस्त के हाथ में तीर। आप वो ज़बरदस्त हैं। आप अपने बच्चों की पहली दरसगाह हैं। इससे पहले वो संडे स्कूल में जाएं, इससे पहले कि वो यूथ मिनिस्ट्री में जाएं, इससे पहले कि वो वर्शिपर बने, इससे पहले कि वो मुबशराना या अपने बुलावे के मुताबिक मौलवाना मौलम की खिदमत करें, आप वो ज़बरदस्त हैं।
سوال یہ ہے کہ آپ اپنے تیروں کو کس طرح تراش رہے ہیں، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے اولاد خدا کی طرف سے میراث ہے اور پیٹ کا پھل اس کی طرف سے اجر ہے۔ اس لیے فریب نہ کھاؤ۔ ہم اس دم توڑتی ہوئی دنیا میں رہتے ہیں، اس لیے زبردست مائٹی مین کی طرح اپنی روحانی جنگ کو لڑیں۔ اور یہ روحانی جنگ کیا ہے؟ اس بدی اور نافرمان اور ہر طرح کی ان گناہوں سے بھری ہوئی دنیا میں اپنے بچوں کو تیر کی طرح تیار کرنا، تاکہ وہ جب بوڑھا ہو جائے تب بھی وہ نشانے پر لگے اور خداوند خدا کے نام کو عزت اور جلال ملے، اور سارا جلال یسوع کے نام کو ملے۔ اس لیے آج آپ اپنی ذمہ داری پر غور کریں۔ جو ذمہ داری خدا نے آپ کو ماں باپ ہوتے ہوئے دی ہے، چاچا چچی، پھپھا پھپھی، مامی ماما، نانی نانا، دادی دادا، کوئی بھی آپ کا رشتہ ہے، یا پاسبان ہیں یا مبشر ہیں یا یوتھ لیڈر ہیں، اپنی زندگی میں مائٹی مین کی طرح کیا کریں جی؟ بچوں کو تیار کریں، کیونکہ جب تک مسیح نہیں آ جاتا جو محنت ہم اس زمین پر کرتے ہیں وہ سدا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یاد کی جائے گی۔ خداوند خدا آپ کو برکت دے، اور اولاد جو آپ کو تحفہ جو میراث ملی ہے اس میں روحانی بیج بوئیں۔ اپنے کھیت میں ہر روز جائیں، اپنے بچوں کو ہر روز پوچھیں تمہاری زندگی میں کیا چل رہا ہے، تمہیں کون سے مسئلے ہیں، ان کے لیے دعا کریں۔ بیٹھتے، راہ چلتے، اٹھتے، سونے سے پہلے ان کو ضرور خدا کی وفاداری یاد دلائیں۔ خداوند خدا آپ کو برکت دے، اور یسوع مسیح کے نام میں آپ کے لیے یہ دعا کرتا ہوں کہ یہ پیغام 30 گنا 60 گنا 100 گنا پھل لائے، یسوع کے نام میں، آمین۔